अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतरत रसूल टीवी देखने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, इतरत रसूल टीवी की तरफ से हम शुरू करने जा रहे हैं कससुल अंबिया की सीरीज़, जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम तक आने वाले तमाम अंबिया और रसूलों के हालात व वाक़यात, उनका हसब नसब, उनके हालात ज़िंदगी, उनको दरपेश आने वाले मसाइल और उनकी अक़वाम के उनके साथ रवैये और सलूक पर ख़ुसूसी गुफ्तगू। तो नाजरीन, चलें शुरू करते हैं अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक किस तरह से हुई, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किस तरह तख्लीक किया गया और आपकी तख्लीक में किस किस तरह की मट्टी को इस्तेमाल किया गया और वो मट्टी कहाँ कहाँ से लाई गई, कौन कौन सा फरिश्ता वो मट्टी लेने ज़मीन पर आया, उस मट्टी को कितना अरसा गूंदा गया और आपके जिस्म में रूह को कब दाखिल किया गया, ये सब आपको बताएंगे इस वीडियो में। नाजरीन, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नूर से हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के नूर को तख्लीक किया। इसके बाद इस नूर को मज़ीद 5 हिस्सों में तकसीम किया, जिसका पहला हिस्सा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, दूसरा हिस्सा हज़रत अली अलैहिस्सलाम, तीसरा हिस्सा हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, चौथा हिस्सा हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और पाँचवां हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नूर था। नाज़रीन, जब अल्लाह ताला ने ये नूर तख्लीक कर लिए तो ये नूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर अर्श मुअल्ला के सामने सरबसजूद हो गए। इन तमाम अनवार ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सजदा किया। इसके बाद जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको सजदे से सर उठाने का हुक्म फरमाया तो उन्होंने एक सजदा और किया, जिसे हम सजदाए शुक्र कहते हैं। नाजरीन, इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन हस्तियों को नाम दिए और ये तमाम पांचों हस्तियां अल्लाह ताला की तस्बीह किया करती थीं और उनका नूर अर्श मुअल्ला के इर्द गिर्द चक्कर काटता रहता और ये अक्सर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अर्श के सामने सजदा रेज़ रहती। नाजरीन, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इन हस्तियों की पहचान के लिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का इरादा फरमाया और फरिश्तों से फरमाया कि जाओ फ़लाँ फ़लाँ जगह से ज़मीन की मट्टी ले आओ। नाजरीन, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा। जहाँ से भी मट्टी उठाने की कोशिश करते तो ज़मीन उनसे पूछती कि इस मट्टी से क्या करोगे। जब उन्होंने बताया कि इससे अल्लाह ताला इंसान की तख्लीक फरमाएंगे तो वो रोने लगी और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से अल्लाह की पनाह मांगने लगी। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम बगैर मट्टी लिए ही वापस लौट आए। जब अल्लाह के हजूर पहुँचे तो अल्लाह ताला से कहा कि परवरदिगारा, मैं जहाँ से भी मट्टी लेने लगता तो ज़मीन मुझसे तेरे नाम की पनाह मांगने लगती, तो मैंने तेरी इज़्ज़त की खातिर और तेरे नाम की पनाह की खातिर मट्टी नहीं ली और बगैर मट्टी लिए ही वापस आ गया। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन से मट्टी लेने के लिए भेजा तो ज़मीन ने उससे भी वही सवाल किया कि मैं तुझसे अल्लाह की पनाह चाहती हूँ, तो अल्लाह ताला की इज़्ज़त का वास्ता मेरे जिस्म से मट्टी न लेकर जा। तो वो भी इसी तरह मट्टी लिए बगैर वापस लौट गए। इसी तरह हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को भी ज़मीन पर भेजा तो वो भी बगैर मट्टी लिए ही वापस लौट आए और ज़मीन का वही उज़र पेश किया। नाजरीन, इसके बाद अल्लाह ताला ने इज़राईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन से मट्टी लेने के लिए भेजा। जब इज़राईल अलैहिस्सलाम ज़मीन से मट्टी उठाने लगते तो मट्टी रोने लगी और उनसे भी वही उज़र पेश करने लगी और वास्ते देने लगी और अल्लाह की पनाह मांगने लगी। उस पर इज़राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि तू चाहे रो या अल्लाह के वास्ते दे, मैं ये काम अल्लाह ही के अमर से कर रहा हूँ, लिहाजा तेरा रोना मेरे सामने कुछ काम न आएगा। नाज़रीन, इसके बाद इज़राईल अलैहिस्सलाम ने मखसूस मकामात से मट्टी को उठा लिया, जिन जिन जगहों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मट्टी उठाने का हुक्म फरमाया था, और ज़मीन के रोने की परवाह भी ना की। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इज़राईल अलैहिस्सलाम को इंसानों की जान निकालने का अमर सौंपा है। नाजरीन, पहली जगह जहाँ से उन्होंने मट्टी उठाई वो जगह मक्का मुकर्रमा है, दूसरी ताइफ, तीसरी बैतुल मुक़द्दस, चौथी अबू कबस, पाँचवीं मदीना मनव्वरा। नाजरीन, इन मखसूस मकामात से मट्टी लेने के बाद मट्टी को मक्का मुकर्रमा के पास जमा किया गया। नाजरीन, 7 किस्म की मट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई, जिसमें खुश्क मट्टी जिसे तुराब कहा जाता है, दूसरी 3 उस मट्टी को कहते हैं जो भीगी हुई और गीली हो, और तीसरी मट्टी हमाइन है जो ज़मीन के अंदर वाले हिस्से में होती है और बहुत ही ज़रख़ेज़ होती है, और चौथी मट्टी वो है जिसे मसनून कहा जाता है जो
کہ ایک عرصہ پانی میں رہنے کے بعد بدبودار گارا بن جاتی ہے۔ اور پانچویں مٹی تین العزب ہے، یعنی لیس دار مٹی۔ قرآن میں ہے کہ ہم نے انسان کو لیس دار مٹی سے پیدا کیا۔ اور چھٹی مٹی سلسال ہے، یعنی کھنکھناتی ہوئی مٹی۔ اور ساتویں مٹی کو فخار کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس مٹی کے مختلف رنگوں کی وجہ سے ہی انسانوں کی رنگت مختلف ہے۔ ناظرین، اب آگے آپ کو بتاتے ہیں کہ جب مٹی کو ایک جگہ پر جمع کر لیا تو اس پر اللہ تعالیٰ نے 7 قسم کے پانی کا استعمال کیا۔ پھر اللہ رب العزت نے اس مٹی کا گارا بنانے کے لیے 7 قسم کے پانی کا استعمال کیا، اور اللہ رب العزت نے مولا علی علیہ السلام کے ذمے حضرت آدم علیہ السلام کا خمیر کھودنے کی ڈیوٹی لگائی، اور حضرت علی علیہ السلام اس مٹی کو ایک خاص وقت تک گھومتے رہے، تبھی ان کا ایک لقب ابو تراب بھی ہے۔ ناظرین، جب حضرت آدم علیہ السلام کا خمیر تیار ہو گیا تو پھر اللہ رب العزت نے حضرت علی علیہ السلام سے کہا کہ اب اس کا ایک پتلا بنا دو۔ چنانچہ اب علیہ السلام نے حکم الہی سے یہ امر بھی سر انجام دیا، اور پھر ایک عرصہ تک حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا خشک ہونے کے لیے پڑا رہا، اور اتنا خشک ہو گیا کہ کھنکھنانے لگا۔ ناظرین، یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا خشک ہونے کے لیے رکھا گیا تھا تو ابلیس آپ کے پتلے یا تابوت کے اندر گھس جاتا، اور ایک طرف سے داخل ہو کر دوسری طرف سے نکل جاتا اور کہتا کہ یہ کتنا کمزور اور ناتواں ہے، یہ تو اٹھ کر چل بھی نہیں سکتا، اور اس کی دائیں جانب ایک کوٹھڑی ہے، نہ جانے اللہ تعالیٰ اس میں کیا رکھے گا۔ ناظرین، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح کو داخل ہونے کا حکم فرمایا، تو روح جسم کو تنگ اور تاریک دیکھ کر اندر داخل ہونے سے گھبرانے لگی۔ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی پر نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رکھا، تو آپ کا جسم مبارک نور سے جگمگانے لگا۔ تب روح خوشی خوشی آپ کے جسم میں داخل ہو گئی۔ ناظرین، جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے سر سے لے کر آدھے جسم تک پہنچی تھی تو آپ نے اٹھنے کی کوشش کی اور زمین پر گر پڑے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک انسان بہت ہی جلد باز اور کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ اس کے بعد روح حضرت آدم علیہ السلام کے پورے جسم میں داخل ہو گئی، اور حضرت آدم علیہ السلام اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا، اور اس میں سب سے پہلے آپ کو پنجتن پاک کے نام بتائے۔ آپ کے سامنے حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت علی علیہ السلام، سیدہ فاطمہ الزہرا، مولا حسن علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کو لایا گیا، آپ کو دکھایا گیا، اور ان کے نام بھی آپ کو بتائے گئے، اور یہ بھی بتایا گیا کہ یہ سب نور آپ کے نسب سے ہوں گے۔ ناظرین، اس کے بعد اللہ رب العزت نے تمام فرشتوں کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ ان کے نام بتاؤ۔ چنانچہ وہ تمام فرشتے اللہ رب العزت کے سامنے ان 5 ناموں کو بتانے سے قاصر رہے، اور کہا کہ یا رب العالمین، اے پروردگارا، تم نے جتنا ہمیں عطا کیا ہے ہم اتنا ہی علم رکھتے ہیں، ہم اس بارے میں نہیں جانتے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا کہ اب تم ان کے نام بتاؤ، تو حضرت آدم علیہ السلام نے سب کے نام ٹھیک ٹھیک بتا دیے۔ اس پر اللہ رب العزت نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں نے کہا تھا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، اب تم آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے تمام فرشتے سجدہ ریز ہو گئے، مگر ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس پر اللہ رب العزت نے ابلیس سے پوچھا کہ تم نے سجدہ کرنے سے انکار کیوں کیا؟ اس پر ابلیس نے جواب دیا کہ پروردگارا، تو نے اسے مٹی کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور مجھے آگ سے پیدا کیا گیا ہے، اور آگ مٹی سے افضل ہے، اس لیے میں اسے سجدہ نہیں کر سکتا۔ پروردگارا، میں تو تجھے ہی سجدہ کروں گا۔ اس پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تو نے حکم الہی کو ماننے سے انکار کیا ہے، لہٰذا تو مردود ہے، اور یہاں سے نکل جا، اب تیرا یہاں کوئی مقام نہیں ہے۔ اس پر ابلیس نے اللہ رب العزت سے کہا کہ پروردگارا، مجھے اس دن تک کی مہلت دیجیے جب سب کو دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ اس پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جا، تجھے مہلت دے دی گئی ہے۔ اس پر ابلیس بولا کہ اے پروردگارا، جس کی بنا پر تو نے مجھے مردود قرار دیا ہے، میں بھی اسے اور اس کی اولاد کو تیرے سیدھے رستے سے بھٹکا دوں گا، اور ان پر ہر جانب سے حملہ آور ہوں گا، اور تو ان میں سے اکثر کو نیکوکار نہیں پائے گا۔ اس پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ پھر میں بھی تجھے اور تیرے پیروکاروں کو جہنم میں ڈال دوں گا، مگر تیرا بس صرف ان لوگوں پر چلے گا جو تیرے جیسے ہوں گے، مگر کہ میرے نیک بندوں پر تیرا کچھ زور نہ چل سکے گا۔
ناظرین، یہ تھا حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ایک مختصر سا قصہ۔ اس کے بعد اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتائیں گے کہ حضرت اماں حوا کو حضرت آدم علیہ السلام کے کس حصے سے پیدا کیا گیا، وہ جنت میں کتنا عرصہ رہے، اور حابیل اور قابیل کی پیدائش اور قتل کا واقعہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔